इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है क्या? आइए आज इसी पे गौर करते हैं। खुदाई कदूस के जिंदा जलाली बाबरकत पुरफजल नाम में एक बार फिर आपको सलाम। मेरा नाम एस्टर हारून है और हर रोज खुदा का जिंदा कलाम लेकर आपके सामने आती हूँ। हम मिलकर खुदा के पाक कलाम की तलावत भी करते हैं और थॉट ऑफ द डे पर भी गौर करते हैं। हर रोज रूहुल कुद्स की हदायत से जो भी खुदा बोझ देता है वही बात मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, और वो ना सिर्फ आपके लिए बल्कि सबसे पहले मेरी अपनी बरकत के लिए, मेरी अपनी इस्लाह के लिए, करेक्शन के लिए है। खुदा के पाक कलाम में से जो थॉट आज मैं आपके साथ शेयर करने को हूँ वो हर रोज की तरह से बाबरकत है, और ज़बूर 118 उसकी 8वीं आयत में लिखा है, खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। और फिर 9वीं आयत कहती है, खुदावंद पर तवक्कल करना उम्रा पर भरोसा रखने से बेहतर है। इंसानी सरिश्त है कि हम अपनी मुसीबत में, दुख में, परेशानी में सबसे पहले किसी इंसान की मदद के तलबगार होते हैं, लेकिन यही आज इस्लाह के लिए, करेक्शन के लिए, सीख के लिए हम सब के लिए है कि खुदा के पाक कलाम में ज़बूर नवीस ज़बूर 118 और उसकी 8वीं आयत में ये सिखाता है हमें कि खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। खुदावंद पर तवक्कल करना उम्रा पर भरोसा रखने से बेहतर है। बाज़-औक़ात हमें किसी न किसी अमीर शख्स पर भी तवक्कल होता है, भरोसा होता है कि वो हमारी मुसीबत में हमारी मदद करेगा, हमारे काम आएगा, लेकिन खुदा का कलाम इस बात से भी तंबीह करता हुआ नजर आता है कि किसी भी उम्रा पर भरोसा करने से बेहतर है खुदा पर भरोसा करना। खुदा पर तवक्कल करना इंसान पर तवक्कल करने से बेहतर है, उम्रा पर तवक्कल करने से बेहतर है, क्योंकि इंसान आपके भरोसे को तोड़ सकता है लेकिन खुदा आपके भरोसे को कभी भी तोड़ नहीं सकता है। वो फेथफुल खुदा है जिसने माँ के पेट से लेके आज तक आपको जिंदा रखा है, आपको सेहत और सलामती से नवाजा है, आपको बरकत से नवाजा है, हर रोज आपको उठने की ताकत देता है, हर रोज आपको आपके रोजमर्रा के काम करने की हिम्मत और ताकत अता करता है, जिसने माजी में भी संभाला, हाल में भी हमारी देखभाल करता है, हमारी परवरिश करता है, हमारी हिफाजत करता है। वही खुदा है जो मुस्तकबिल को भी संवारने वाला, मुस्तकबिल को भी संभालने वाला और मुस्तकबिल को भी निखारने वाला खुदा है। अपनी मुसीबत में, तंगी में, परेशानी में, हर तरह के हालात में अपना भरोसा, अपना तवक्कल खुदा की ज़ात पे रखें और ज़बूर नवीस की इस तलकीन को याद रखें कि इंसान पर भरोसा करने से बेहतर है, उम्रा पर भरोसा करने से बेहतर है खुदा की ज़ात पर भरोसा करना। मे गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपके साथ हो और खुदा मुझे, आपको, हम सबको ये तौफीक अता करे कि हम दूसरों पर अपने ईमान और तवक्कल को टिकाने की बजाय अपनी आंखें, अपना तवक्कल खुदा की ज़ात पर रखें। मे गॉड ब्लेस यू। आमीन। खुदा के पाक कलाम में से आज हम देखेंगे ज़बूर 115। हमको नहीं है खुदावंद, हमको नहीं, बल्कि तू अपने ही नाम को और अपनी शफकत और सच्चाई की खातिर जलाल बख्श। कौमें क्यों कहें अब उनका खुदा कहाँ है? हमारा खुदा तो आसमान पर है, उसने जो कुछ चाहा वही किया। उनके बुत चांदी और सोना है, यानी आदमी की दस्तकारी। उनके मुंह हैं पर वो बोलते नहीं, आंखें हैं पर वो देखते नहीं, उनके कान हैं पर वो सुनते नहीं, नाक हैं पर वो सूंघते नहीं, उनके हाथ हैं पर वो छूते नहीं, पाँव हैं पर वो चलते नहीं, और उनके गले से आवाज नहीं निकलती। उनके बनाने वाले उन्हीं की मानद हो जाएंगे, बल्कि वो सब जो उन पर भरोसा रखते हैं। ए इस्राएल, खुदावंद पर तवक्कल कर, वही उनकी कुमक और उनकी सिपर है। ए हारून के घराने, खुदावंद पर तवक्कल करो, वही उनकी कुमक और उनकी सिपर है। ए खुदावंद से डरने वालों, खुदावंद पर तवक्कल करो, वही उनकी कुमक और उनकी सिपर है। खुदावंद ने हमको याद रखा, वो बरकत देगा, वो इस्राएल के घराने को बरकत देगा, वो हारून के घराने को बरकत देगा। जो खुदावंद से डरते हैं, क्या छोटे क्या बड़े, वो उन सबको बरकत देगा। खुदावंद तुमको बढ़ाए, तुमको और तुम्हारी औलाद को। तुम खुदावंद की तरफ से मुबारक हो जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया। आसमान तो खुदावंद का आसमान है, लेकिन ज़मीन उसने बनी आदम को दी है।
مردے خداوند کی ستائش نہیں کرتے، نہ وہ جو خاموشی کے عالم میں اتر جاتے ہیں، لیکن ہم اب سے ابد تک خداوند کو مبارک کہیں گے۔ خداوند کی حمد کرو۔ زبور 116۔ میں خداوند سے محبت رکھتا ہوں کیونکہ اس نے میری فریاد اور منت سنی ہے۔ چونکہ اس نے میری طرف کان لگایا، اس لیے میں عمر بھر اس سے دعا کروں گا۔ موت کی رسیوں نے مجھے جکڑ لیا اور پاتال کے درد مجھ پر آ پڑے۔ میں دکھ اور غم میں گرفتار ہوا۔ تب میں نے خداوند سے دعا کی کہ اے خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں، میری جان کو رہائی بخش۔ خداوند صادق اور کریم ہے، ہمارا خدا رحیم ہے۔ خداوند سادہ لوگوں کی حفاظت کرتا ہے۔ میں پست ہو گیا تھا، اسی نے مجھے بچا لیا۔ اے میری جان، پھر مطمئن ہو، کیونکہ خداوند نے تجھ پر احسان کیا ہے، اس لیے کہ تو نے میری جان کو موت سے، میری آنکھوں کو آنسو بہانے سے اور میرے پاؤں کو پھسلنے سے بچایا ہے۔ میں زندوں کی زمین میں خداوند کے حضور چلتا رہوں گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں، اس لیے یہ کہوں گا، میں بڑی مصیبت میں تھا۔ میں نے جلد بازی سے کہہ دیا کہ سب آدمی جھوٹے ہیں۔ خداوند کی سب نعمتیں جو مجھے ملی، میں ان کے عوض میں اسے کیا دوں؟ میں نجات کا پیالہ اٹھا کر خداوند سے دعا کروں گا۔ میں خداوند کے حضور اپنی منتیں اس کی ساری قوم کے سامنے پوری کروں گا۔ خداوند کی نگاہ میں اس کے مقدسوں کی موت گراں قدر ہے۔ اے خداوند، میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرا بندہ، تیری لونڈی کا بیٹا ہوں۔ تو نے میرے بندھن کھولے ہیں، میں تیرے حضور شکر گزاری کی قربانی چڑھاؤں گا اور خداوند سے دعا کروں گا۔ میں خداوند کے حضور اپنی منتیں اس کی ساری قوم کے سامنے پوری کروں گا۔ خداوند کے گھر کی بارگاہوں میں تیرے اندر اے یروشلم، خداوند کی حمد کرو۔ زبور 117۔ اے قوموں، سب خداوند کی حمد کرو، اے امتوں، سب اس کی ستائش کرو، کیونکہ ہم پر اس کی بڑی شفقت ہے اور خداوند کی سچائی ابدی ہے۔ خداوند کی حمد کرو۔ زبور 118۔ خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے۔ اسرائیل اب کہے اس کی شفقت ابدی ہے، ہارون کا گھرانہ اب کہے اس کی شفقت ابدی ہے۔ خداوند سے ڈرنے والے اب کہیں اس کی شفقت ابدی ہے۔ میں نے مصیبت میں خداوند سے دعا کی، خداوند نے مجھے جواب دیا اور کشادگی بخشی۔ خداوند میری طرف ہے، میں نہیں ڈرنے کا۔ انسان میرا کیا کر سکتا ہے؟ خداوند میرے لیے میرے مددگاروں میں ہے، اس لیے میں اپنے عداوت رکھنے والوں کو دیکھ لوں گا۔ خداوند پر توکل کرنا انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ خداوند پر توکل کرنا عمرہ پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ سب قوموں نے مجھے گھیر لیا، میں خداوند کے نام سے ان کو کاٹ ڈالوں گا۔ انہوں نے مجھے گھیر لیا، بے شک گھیر لیا، میں خداوند کے نام سے ان کو کاٹ ڈالوں گا۔ انہوں نے شہد کی مکھیوں کی طرح مجھے گھیر لیا، وہ کانٹوں کی آگ کی طرح بجھ گئے، میں خداوند کے نام سے ان کو کاٹ ڈالوں گا۔ تو نے مجھے زور سے دھکیل دیا کہ گر پڑوں، لیکن خداوند نے میری مدد کی۔ خداوند میری قوت اور میرا گیت ہے، وہی میری نجات ہوا۔ صادقوں کے خیموں میں شادمانی اور نجات کی راگنی ہے۔ خداوند کا دہنا ہاتھ دلاوری کرتا ہے، خداوند کا دہنا ہاتھ بلند ہوا ہے، خداوند کا دہنا ہاتھ دلاوری کرتا ہے۔ میں مروں گا نہیں بلکہ جیتا رہوں گا اور خداوند کے کاموں کا بیان کروں گا۔ خداوند نے مجھے سخت تنبیہ تو کی، لیکن موت کے حوالہ نہیں کیا۔ صداقت کے پھاٹکوں کو میرے لیے کھول دو، میں ان سے داخل ہو کر خداوند کا شکر کروں گا۔ خداوند کا پھاٹک یہی ہے، صادق اس سے داخل ہوں گے۔ میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ تو نے مجھے جواب دیا اور خود میری نجات بنا ہے۔ جس پتھر کو معماروں نے رد کیا، وہی کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا۔ یہ خداوند کی طرف سے ہوا اور ہماری نظر میں عجیب ہے۔ یہ وہی دن ہے جسے خداوند نے مقرر کیا، ہم اس میں شادمان ہوں گے اور خوشی منائیں گے۔ اے خداوند بچا لے، اے خداوند خوشحالی بخش۔ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ ہم نے تم کو خداوند کے گھر سے دعا دی ہے۔ یہوہ ہی خدا ہے اور اسی نے ہم کو نور بخشا ہے۔ قربانی کو مذبح کے سینگوں سے رسیوں سے باندھو۔ تو میرا خدا ہے، میں تیرا شکر کروں گا۔ تو میرا خدا ہے، میں تیری تمجید کروں گا۔ خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ آمین۔